अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। Manifestations of the stages of blessing. The word of the wisdom, volume 9. हजरत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, रूबिक है जी, सफ़ा नंबर 35 के ऊपर और 6793 6793 उसका रूबिक का नंबर है जी, जिसमें आप फरमाते हैं, He who does not value a man, जो बंदा जो है वो एक आदमी की कदर नहीं करता, does not value अल्लाह, वो अल्लाह की कदर नहीं करता। ऑलमाइटी इधर इस तरीका से वो अल्लाह की कदर नहीं करता। अल्लाह जो है बेहतरीन जो है वो कदर करवाने वाला है। तो गॉड लव दोज हू लव हिज मैनकाइंड, अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करते हैं जो उसके बंदों से मोहब्बत करते हैं। तो इसी तरीके से अबू बिन अदम एक कहानी हमने जो है एक नज़म पढ़ी थी पिछली क्लासों में, उसमें जो है हमने पढ़ा था कि एक फरिश्ता आया और उन्होंने आके जो है वो आपसे पूछा कि अल्लाह ताला क्या रोशनी नजर आई, तो उन्होंने पूछा कि क्या कर रहे हो। फरिश्ते ने बताया कि मैं उन लोगों के नाम लिख रहा हूँ जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। तो आपने कहा कि मेरा नाम उन लोगों में लिख ले जो अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करते हैं। तो फरिश्ता गायब हो गया और अगले दिन फिर अपीयर हुआ और आपने जो है वो पूछा कि मेरा नाम लिखा है या नहीं लिखा है। तो फरिश्ते ने बताया कि मैंने उन लोगों में आपका नाम देखा है जिनसे अल्लाह मोहब्बत करते हैं। इससे साबित होता है कि गॉड लव दोज हू लव विद हिज मैनकाइंड, जो उसके बंदों से प्यार करता है। बंदों से प्यार करना जो है बहुत बड़ी बात है। बंदों से मोहब्बत, बंदों से प्यार, बंदों की चाहत क्या है कि उनके दुख सुख में शामिल होना, उनकी हर जगह पे शामिल होना, उनकी जो है वो खैर खबर रखना, उनको अपना समझना। खास तौर पे ऐसे लोग जो गरीब लोग हैं, जो खाना नहीं खा सकते, जो अपना इलाज नहीं करवा सकते, उनका मुफ्त इलाज करना, उनको खाना मुहैया करना, उनको पानी मुहैया करना। जितने भी हमारे सहाबा इकराम गुजरे हैं उन्होंने भी ऐसा करके दिखाया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद यतीमों का ख्याल रखते थे, गरीबों का ख्याल रखते थे। और ये जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि हम गरीबों और यतीमों का ख्याल रखें। एवरीथिंग कम्स अलॉन विद द मैन अलॉन, जैसे कि एक आदमी अकेला है, इसी तरीका से हर चीज जो है वो अकेले ही आती है। इफ देयर इज नो मैन, अगर कोई आदमी नहीं होगा तो फिर क्या होगा जी? देयर इज नथिंग, कोई चीज भी नहीं होगी। दुनिया बनाई है इंसान के लिए। अभी हम इसको पढ़ते हैं थोड़ा सा आगे चल के जी, पहले इसका जिक्र कर ले जी। देयर इज नीदर जिक्र, किसी चीज का भी जिक्र नहीं होगा, ना अल्लाह का जिक्र होगा, ना किसी इंसान का जिक्र होगा, नौर तबलीग, ना ही तबलीग होगी, नौर सबसे न एक दूसरे की खिदमत होगी। जस्ट डिवेस्टेड जंगल, ये ऐसे हो जाएगा जैसे कि तबाही शुदा जंगल है, जैसे कि ये जो है वो खराब जंगल है, हर जगह जो है वो तबाही आ जाएगी। एवरीथिंग मैनिफेस्टेशन फॉर द मैन अलोन, इस तरीके से हर चीज जो है वो
इंसान के लिए बनाई गई है। For the man alone is this world is limited and worthwhile। जितने भी बशिंदे हैं वो काबिल कदर है, जो इस दुनिया के अंदर मौजूद है, वो हर बंदा जो है वो काबिल कदर है और हर बंदे की वैल्यू है। इमेंस वेलकम इज ऑल माइटी अल्लाह वेलकम। जो एक इंसान को खैर खुश आमदीद कहता है वो अल्लाह को खुश आमदीद कहता है। तो इस तरीके से एक इंसान की जान बचाना जो है वो पूरी इंसानियत की जान बचाना है। इस तरीके से जो है वो किसी की खिदमत करना जो है वो पूरी दुनिया की खिदमत करना है। और अगर आप जो है ये काम करते हैं तो अल्लाह खुश होते हैं और आपको इनामात से नवाजते हैं, आपको खैर व बरकत से नवाजते हैं और आपका जहन खोल देते हैं और अल्लाह की रहमतें आप पर नाज़िल हो जाती हैं। कभी अज़मा के तो देखे अल्लाह ताला की ज़ात को, दिला गाफल ना यकदम हो ये दुनिया छोड़ जाना है, दिला गाफल ना हो यकदम ये दुनिया छोड़ जाना है, बगीचे छोड़कर खाली गाफल जमीन अंदर समाना है, बगीचे छोड़कर खाली गाफल जमीन अंदर समाना है, दिला गाफल ना हो यकदम ये दुनिया छोड़ जाना है, बगीचे छोड़कर खाली गाफल जमीन के अंदर समाना है। फरिश्ते रोज करता है मुनादी, फरिश्ता रोज करता है मुनादी चार कोनों पे, फरिश्ता रोज करता है मुनादी चार कोनों पे, तेरा नाजुक बदन जिस्म कीड़ों ने खाना है, तेरा नाजुक बदन जिस्म कीड़ों ने खाना है। फरिश्ता रोज करता है मुनादी चारों कोनों पे, तेरा नाजुक बदन जिस्म कीड़ों ने खाना है। खुदा जाने ये दुनिया जलवागर है, नाज है किसकी, खुदा जाने ये दुनिया जलवागर जलवागाह है, नाज है किसकी। हजारों उठ गए दुनिया से, रौनक बाकी है महफिल की। खुदा जाने ये दुनिया जलवागाह है, नाज है किसकी। हजारों उठ गए दुनिया दुनिया की रौनक बाकी है महफिल की। ये दुनिया क्या है, ये दुनिया क्या है, पुतली घर का कोई कारखाना है। नई शक्लें बदलता है आए दिन जिसमें जमाना है, नई शक्लें बदलता है आए दिन जिसमें जमाना है। ट्रेन एक आ चुकी है और अब एक आने वाली है, ट्रेन एक आ चुकी है और अब एक आने वाली है। नई शक्लें ये आए दिन हमेशा दिखाने वाली है, नई शक्लें ये आए दिन हमेशा दिखाने वाली है। खुदा जाने ये दुनिया, खुदा जाने ये दुनिया, खुदा जाने ये दुनिया जिंदगी मौत की अमानत है। खुदा जाने ये दुनिया जिंदगी मौत की अमानत है। लामहदूद ख्वाहिशे महदूद है जिंदगी, लामहदूद ख्वाहिशे महदूद है जिंदगी, जिसको अजाब बना देती है ये जिंदगी, जिसको अजाब बना देती है ये जिंदगी। लामहदूद ख्वाहिशें महदूद है जिंदगी, जिसको अजाब बना देती है ये जिंदगी। इस तरीके से अगर आप कोशिश करें कि अपनी ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए, अपनी ज़िंदगी को अच्छा गुजारने के लिए, तो आप जो है वो दूसरों की हमेशा तारीफ करें। जब आप दूसरों की तारीफ करेंगे तो उससे जो है वो आपको बहुत ज़्यादा रूहानी सुकून मिलेगा। दूसरों को बताएं, दूसरों को बताएं कि आप इनकी भलाई चाहते हैं। जब दूसरे इस बात का सब्र कर लेंगे कि वाकई आप उनकी भलाई चाहते हैं तो वो आपके ज़्यादा करीब आ जाएंगे। तो कुछ एक दो वाकया सुनाने के बाद आज का टॉपिक जो है ये बड़ी दुखी इंसानियत का टॉपिक है। वो इंसानियत जिनकी ज़िंदगी जो है वो हमेशा एक दार पे लगी रहती है कि अभी है या नहीं है, अभी मौत आएगी या कब अब मौत आएगी। ये हमारे वो भाई हैं जो कि हीमोफीलिया के मरीज होते हैं, जो थैलीसीमिया के मरीज होते हैं,
جو جینیٹک ڈیزیز کے مریض ہوتے ہیں ان کے بارے میں آج تھوڑی سی بات کریں گے، اور ان کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے۔ باقی تو سارے امراض جو ہے، اور وہ بھی امراض جو ہمارے ذہنی مریض بھائی ہیں وہ بھی ایک مرض میں مبتلا ہے، پاگل جو لوگ ہو جاتے ہیں، جو ذہنی طور پہ اپنا توازن کھو جاتے ہیں، ذہنی توازن کھو جاتے ہیں، وہ بھی ایک مریض ہے۔ اور جو اس طریقہ کے بہت سے ایسے مریض ہیں جو کہ ہماری مدد چاہتے ہیں، جو ہمارا پیار چاہتے ہیں، جو ہماری طرف جو ہے وہ رغبت چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ جو ہے محبت چاہتے ہیں، لیکن ہم ان سے جو ہے وہ نفرت کرتے ہیں۔ بہت سے ایسے ٹرنکلائزر والے لوگ، بہت سے ایسے نشہ آور لوگ جو سڑکوں کے کناروں پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ نشہ کر رہے ہیں، تو بہت سے ایسے واقعات جو ہے وہ سارا دن گزرتے ہیں کہ جہاں سے میں سڑک سے گزرتا ہوں مجھے یہ لوگ نظر آتے ہیں تو میرا دل خون کے آنسو ہوتا ہے کہ یہ بھی کسی کے بھائی ہے، یہ بھی کسی کی جو ہے وہ والد ہے، اور یہ بھی کسی کی اولاد ہے۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے دنیا میں ہو رہا ہے، تو ایک درد دل رکھنے والا جو ہے ان چیزوں کو محسوس کرتا ہے کہ ایسے نشئی بھائیوں کے لیے، ایسے جو ہے تھیلیسیمیا بچوں کے لیے، اور جو ہیموفیلیا کے مریض ہے، جن کو جینیٹک ڈیزیز کا مریض ہے، ان کے ساتھ جو ہے وہ آپ نے کیسے کرنا ہے اور ان کا کیسے علاج کرنا ہے۔ آج میرے پاس اکثر جو ہے لوگ آتے ہیں، تو میں آج کی طرح بات کر لیتا ہوں۔ آج میرے پاس ایک عورت آئی بیچاری کے 3 بچے تھے، تینوں کو اینک لگی ہوئی تھی۔ وہ کہتی تھی حکیم صاحب کوئی ایسی دوائی بتائیں کہ ہماری اینک کب کی اتر جائے، ہمیں یہ جینیٹک پرابلم ہے۔ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو یہ جینیٹک پرابلم ہے، کوئی ایسا طریقہ ہو سکتا ہے کہ حمل کے دوران یا حمل سے پہلے ہم اس کو کور کر سکیں؟ تو یہ جیسے تھیلیسیمیا میں آپ کو بتاؤں گا کہ تھیلیسیمیا جو ہے یہ بھی ایک خون کی بیماری ہے جس میں جو ہے وہ آر بی سی جو ہے وہ پیدا ہی نہیں ہوتے، ان کی ٹو بیٹا چین جو ہے وہ کام ہی نہیں کرتی۔ ہیموٹیٹک اسٹیم سیل جو ہے وہ اس کا کام تو کر رہا ہوتا ہے لیکن اس کے اندر خون بنانے کی پاور ہی نہیں ہوتی، اس کے اندر ہیموگلوبن اسٹور کرنے کی پاور ہی نہیں ہوتی۔ یہ ہم آگے چل کے بات کرتے ہیں، تو تھوڑی سی بات جو ہے یہ اخلاقیات کی کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہے جب آپ کسی سے ان لوگوں سے محبت کرنا چاہتے ہیں تو ان کو اپنائیت دیں، جب ان سے آپ پیار کریں گے۔ ایک ڈاکٹر کا واقعہ جو ہے اس بک میں لکھا ہوا ہے، یہ بک ہے زندگی سے لطف اٹھائیں، بہت پیاری کتاب ہے جی۔ اسوہ حسنہ کی روشنی میں زندگی گزارنے کے سنہری اصول، ڈاکٹر محمد عبد الرحمان العریفی لکھی ہوئی بہت پیاری بک ہے جی۔ اس سے میں آپ کو تھوڑی سی بات بتا رہا ہوں کہ دوسروں کو بتائیں کہ آپ ان کی بھلائی چاہتے ہیں۔ تو ایک لیڈی ڈاکٹر تھی، تو جب بھی کسی مریضہ کا فون آتا تھا تو ہر بندے کو، ویسے تو میری مسز بھی بالکل ایسے ہی ہے جیسے یہ لیڈی ڈاکٹر ہے، کہ جب بھی اسکول میں کوئی بات آتا ہے، کوئی فون آتا ہے، میری مسز ان سے ایسے گل مل جاتی ہے کہ جیسے جو ہے وہ ان کو برسوں سے جانتی ہے، ان کے خاندان کو جانتی ہے۔ کیونکہ بچے ایسے ہیں کہ وہ سب کے جو ہے وہ سانجھے ہوتے ہیں۔ تو ہم سے بہت سے بچے جو ہے دیکھیں، ہم تقریباً جو ہے یہ 88 سے ہم کام کر رہے ہیں، 1988 سے اسکول چلا رہے ہیں عائشہ پبلک کے نام سے۔ تو یہ لیڈی ڈاکٹر کی بات اس کتاب میں لکھی ہوئی ہے، تو وہ ایک فائل ہر عورت کی اس نے بنائی ہوتی ہے، تو ہر ایک کو اس کو جو وہ سمجھتی ہے کہ یہ لیڈی ڈاکٹر مجھے ہر طرح عزیز ہے، یعنی کہ مجھے میری اتنی زیادہ واقف ہے، کیونکہ جب بھی فون آتا ہے تو وہ فوری فائل لا کے لیڈی ڈاکٹر کو دے دیتی ہے، اس کی اسسٹنٹ جو ہے، تو فائل کے اندر اس کا نام، اس کی جو ہے وہ کاروبار، اور اس کے بعد جو ہے بچے، اور بچے کیا کرتے ہیں، کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں، بچوں کے نام، یہ سارا اس فائل میں لکھا ہوتا ہے۔ تو جب لیڈی ڈاکٹر جو ہے 5 منٹ بعد اس سے بات کرتی ہے تو وہ بچوں کے متعلق پوچھتی ہے، یہ اور اس کے خاوند کے متعلق جو اس کا نام لکھا ہوتا ہے تو پوچھتی ہے، تو اس سے اس کی اپنائیت کو ظاہر کرتی ہے وہ، کہ اس طریقے سے ہر جو ہے وہ عورت کرتی ہے کہ جو ہے وہ لیڈی ڈاکٹر میری ہے۔ تو اس طریقے سے جب آپ مریضوں کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کریں گے، اپنے کلینک پہ جو ہے، جو بھی اب میں 42 سال سے رضا آباد میں پریکٹس کر رہا ہوں، ہر گھر میں میرا جانا آنا ہے، مجھے جو پتہ ہے کہ اس گھر میں جو ہے یہ اس کی بہو ہے، یہ نئے جو لوگ آئے ہیں، اس کی یہ مطلب بیٹی ہے، اس کی جو اتنے بیٹے ہیں۔ اب جو 42 سال ایک عرصہ ہوتا ہے، اور ان کے جو ہے مطلب ان کے دادا پردادا کو بھی میں جانتا ہوں،
तो इस तरीके से जब अपनाइयत पैदा हो जाती है यहाँ इसी जो है वो रोजाबाद के अंदर 42 साल के अंदर आप अंदाजा करें कि मेरे खाला मामा ये सारी मेरी मासियाँ हैं, ये सारी मेरी बाजियाँ हैं, सारी जो है मेरे बेटे हैं, सारे मेरे भाई हैं, सारे मेरे अंकल हैं, तो ये सारे जो है ये मेरे अपने हैं। मैं ईद के दिन भी क्लिनिक पे आता हूँ सिर्फ इनको मिलने के लिए, और मुझे ये नहीं होता कि मैं आके जो है मरीजों का इलाज करूँ, सिर्फ अपने भाइयों को मिलने के लिए, अपने दोस्तों को मिलने के लिए, अपने चाहने वालों को मिलने के लिए। मेरी चाहत उनके अंदर है और उनकी चाहत मेरे अंदर है। मेरे पास जो असिस्टेंट है यू, उसका नाम है यूबा, उसको कहते हैं, तो वो भी थोड़ा सा जो है वो दिमागी तौर पे जो है ये अपसेट है। वो सफाई वगैरह करता है, हम उसको जो है वो खर्चा पानी दे देते हैं, उसको खाना वगैरह खिला देते हैं और बोतल शोतल पिला देते हैं। वो बोतल का बड़ा शौकीन है, तो जूस की बोतल, दूसरी बोतल नहीं दी। तो इस तरीके से ये सिलसिला चलता रहता है। तो जब आप किसी को इस तरीके से अपनाते हैं कि वो आपका जो है वो बड़ा भाई है, तो उसके भाई होने के नतीजे में जो है वो आप बेहतरीन फील करते हैं। बस चलो। अच्छा, प्रोग्रेस बस। अच्छा, तो ये मील जो है ये आप के सामने मैं इसलिए इसको लाइव रखा है ताकि आपको इनकी चीज़ों की समझ आ जाए। बहुत लो होता ना, चक्कर आ रहे हैं। अच्छा, तो ये दिल घबराई जा रहे हैं, उल्टी वाला दिल कर रहे हैं ये वैसे। अच्छा अच्छा अच्छा, मुंह का जायका किस तरह हो गया? अच्छा अच्छा अच्छा, सही है। ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਦਵਾਈ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦਿਓ, ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਦਵਾਈ ਹੋਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦੂੰਗਾ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਤੇਲ ਮਲਣਾ ਇੱਥੇ, ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਿੱਟੇ ਨੂੰ ਤੇਲ ਮਲਣ ਦਾ ਕਿਆ, ਨਾਪ ਤੇ ਤੇਲ ਮਲਣ ਦਾ ਕਿਆ ਹੈਗਾ। ਜੀ ਜੀ ਜੀ, ਨਾਪ ਤੇ ਤੇਲ ਮਲਣ ਦਾ ਕਿਆ ਹੈਗਾ। ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਗੈਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਗੈਸ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਸਿਰ ਨੂੰ ਪੈ ਗਈ ਹੈ, ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਪੈ ਗਈ, ਪੱਠਿਆਂ ਨੂੰ ਪੈ ਗਈ। 8-9 दिन के हो गए जी तकलीफ। अल्लाह बेहतर कर दे इंशाल्लाह। बहुत अच्छी तरह दवाई दी है, ये मजीद तरह दवाई दे रहा है, बहुत फर्क पड़ जाएगा इंशाल्लाह। जी ਇਹ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਪੂਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਖਾਓ इंशाल्लाह ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਕੂਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਪਾਣੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੀਣਾ ਵਾ, ਪਾਣੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਪੀ ਲਈ। ਹਾਂ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने बेहतर कर देगा। बहुत अच्छा कारण जो पानी जितना पियो वो जल्दी पैदा हो जाएगा। तेल में मसाला शुद्ध मिर्च बिल्कुल बंद कर दो, इंशाल्लाह ठंड पै जाएगी। चलो वो सौ लगे पूरी खा लेनी है, बाकी सुबह दोपहर शाम खाओ पूरी। हाँ जी, सुबह दोपहर शाम जी जी, 10 तो 15 दाने 100। तो इस तरीके से जो है जिंदगी से लुत्फ उठाए हम बात कर रहे थे। तो ये लोगों को आप जो है इस तरीके से मजबूर कर सकते हैं, जैसे कि अभी बात हुई है। तो आज हम मतलब वो औरत की बात की, हम जब जेनेटिक डिजीज, मैंने उसको कहा कि आपने माइकल साहब के वो लेडी डॉक्टर थी हमारे हॉस्पिटल की, वो अपने बच्चों को लेके आई। तो कहते कि साहब कोई आपके पास इस तरह का इलाज है, हमारे तो जेनेटिक में कोई
जेनेटिक प्रॉब्लम है, लेकिन इसमें इलाज कोई नहीं है हमारे यहाँ पे। तो बहुत से इस तरह से जेनेटिक प्रॉब्लम जो अभी हमने बात की है, तो ये थैलीसीमिया जो है ये एक जेनेटिक डिजीज है। थैलीसीमिया एक मूर्छी बीमारी है, यानी कि वालिदैन से बच्चों के अंदर जो है ये मुंतकिल होती है। इस बीमारी में मरीज को जो हीमोफीलिया, हीमोग्लोबिन नामी प्रोटीन कम मकदार में जो है वो बनता है, जो खून के सुरख खलियों के लिए अहम होता है। तो ये होता कैसे, बोले ये मेरे पास एक मोटा ताजा बंदा आता है, तो उसका बच्चे को ये जो है ये थैलीसीमिया का मर्ज है, और वो हर रोज जो है ये लगाता है। अब वो तो लगवाने के लिए हफ्ते में हफ्ते बाद 15 दिन बाद जो है वो आता है मेरे पास। तो इस तरीके से ये प्रॉब्लम जो है उसको होती है। तो थैलीसीमिया की रोकथाम हम कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में बात करने के बाद जो है, जैसे कि शुरू में हमने बात की अभी कि थैलीसीमिया जो है वो क्या मर्ज है, तो इसी में जो है थैलीसीमिया सिर्फ मूर्छी बिना पर जो होता है जेनेटिक डिजीज है, जिसकी वजह से ये नस्ल दर जो है वो अगली नस्ल में मुंतकिल हो जाता है। ये क्रोमोसोम होते हैं, क्रोमोसोम के ऊपर जीन होता है, जीन जो है वो अपना काम नहीं सही तरीके से कर सकता है जो नॉर्मल इंसानों के अंदर होता है। माइकल के कवानीन हमने जो है वो FSC की किताबों में जो है वो पढ़े हुए हैं, अभी है मैट्रिक लेवल पे भी है, उसमें जो है ये सारे कवानीन जो है जेनेटिक के कवानीन उसकी बड़े काम है। माइकल एक पादरी था, उसका काम है। तो दुनिया में बेतहाशा लोग जो है जिनमें खून की थैलीसीमिया माइनर जीन पाया जाता है, ये जीन वालिदैन से नस्ल दर नस्ल जो है मुंतकिल होता है। यानी कि इसमें दो तस्वीरें दी गई हैं, जिसके अंदर जो है वो आधा मतलब कि एक माइनर जीन है, और आधा मतलब माँ के अंदर है, और आधा जो है बाप के अंदर है। इस तरीके से नीचे 4 तस्वीरें दी गई हैं, जिसके अंदर ये ट्रांसफर हो रहा है, मतलब ये जीन जेनेटिक जो है डिजीज जो है वो आगे ट्रांसफर हो रही है। कैसे हो रही है, जिसमें जो है एक नॉर्मल पर्सन है, और 3 जो है दो उसमें जो है वो हाफ हाफ हो रहे हैं। हाफ जो है वो एक में हो रहा है, और एक फुल जो है उसके अंदर जो है मुकम्मल तौर पे जो है ये थैलीसीमिया जो है वो मेजर थैलीसीमिया उसको कहते हैं जी, जिसके अंदर मुकम्मल तौर पे जो है ये जीन जो है वो ट्रांसफर हो गया आगे। तो पेशेंट विद थैलेसीमिया माइनर, पेशेंट विद थैलेसीमिया माइनर, दो पेशेंट मिलके जब कजन मैरिज होती है तो इस तरीके से ये आगे ट्रांसफर हो जाती है। तो इसको जो है हम जो है वो कंट्रोल जो है वो बायोइन्फॉर्मेटिक और बायोटेक्नोलॉजी से कर सकते हैं। तो इसका जो इलाज जो है ये शादी से पहले तो हमें पहले सबसे टेस्ट करवाना चाहिए, यानी कि इसके प्रोटेक्शन के लिए, रोकथाम के लिए हमें क्या करना चाहिए जी, कि एक माइनर जीन कैरियर दूसरे माइनर जीन कैरियर की अजवाजी तलकात में ना आए। ये टेस्ट आप करवा लें, नस्ल दर नस्ल तक मुंतकिल ना हो। इस तरह से शादी से पहले लड़का और लड़की दोनों का थैलेसीमिया टेस्ट जो है वो करवाना बहुत ज़रूरी होता है। तो थैलेसीमिया के अंदर खून पैदा ही नहीं होता, खून तो पैदा होता है, आरबीसी खाली होते हैं, उनके अंदर रेड ब्लड कार्पसेल्स पैदा नहीं होते, मतलब उसमें हीमोग्लोबिन जो है, हीम जो है वो अल्फा टू बीटा चेन जो है उनके अंदर पैदा नहीं होती। ह्यूमोप्टेटिक स्टेम सेल जो है वो अपना काम कर रहा होता है, उसमें बाकी जो है ये माइक्रोफिज बाकी काम जो है वो सारे जो है वो माइनोसाइट्स और ये दिगर जो है ये मैक्रोफेजेस जितने भी जो होते हैं वो सारे जो है सेल अपने काम जो है वो कर रहे होते हैं, जिसमें प्लेटलेट्स बन रहे होते हैं, WBC बन रहे होते हैं, बाकी सब कुछ बन रहा होता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ जो है वो हीम उसके अंदर स्टोर नहीं होता, हीम जो है वो पैदा नहीं होता, हीमोग्लोबिन पैदा नहीं होता, ग्लोबुलिन जो है वो प्रोटीन नहीं पैदा होती, हीम जो है वो पैदा होती है तो ग्लोबुलिन पैदा नहीं होती। तो अल्फा टू बीटा चेन जो है उसके अंदर काम नहीं सर अंजाम देते। वो असल में होता क्या है कि वो जीन जो है वो उसको बनाता ही नहीं है या बनने नहीं देता, तो ये इसकी खराबी होती है, ये जेनेटिकली तौर पे होती है। तो इसका बायोटेक्नोलॉजी वालों ने जो है बड़ा, और बायोइन्फॉर्मेटिक जब हम पढ़ते थे तो उस वक्त ये बहुत से जो है वो हीमोफीलिया का या और बहुत से जितने भी जो है वो इस किस्म के अंदराते का जिसको नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं, उसका भी इलाज जो है बायोइन्फॉर्मेटिक ने जो है वो दरियाफ्त करने की कोशिश की जा रही है। तो इस तरीके से जो है एक बच्ची की कहानी सुनाने के बाद हम इसको वाइंड अप करते हैं। जैनब की कहानी, जैनब की जुबानी। मुझे याद नहीं कि मुझे थैलेसीमिया की तशखीस कब हुई,
لیکن امی کہتی ہے کہ شاید 1 سال کی تھی تو تجھے جو ہے وہ اس بچے کا جو میں نے دیکھے بہت سے بچے جب میرے پاس تھیلیسیمیا کے آتے ہیں تو بچے کا رنگ بالکل پیلا ہوتا ہے، خون کی دھاتری ہوتی ہے جو ہے نا آنکھیں منہ بالکل پیلا ہوتا ہے، یہ جو ہونٹ ہوتے ہیں نا بالکل سفید ہوتے ہیں، اور آنکھوں کو نیچے کر کے دیکھیں تو بالکل سفید ہوتے ہیں۔ تو میں نے جو ہے 4.7 HP تک بچے دیکھے ہیں تھیلیسیمیا کے بچے، جن کی جو ایچ پی جو ہے وہ ہیموگلوبن جس کو کہتے ہیں وہ ہونی چاہیے جی 12 سے 14، 14 سے 16 لڑکیوں میں لڑکوں میں، اور لیکن بچوں میں جو ہے وہ 14 تک تو ہونی چاہیے لازمی جو ایچ پی، لیکن 4.7 4.8 یہ میں نے یہاں تک بچوں میں دیکھی ہے، اور وہ حیات ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے یہ دی ہوئی ایک ایک قطرہ خون کا جب ہمارے یہاں پہ علی فاطمہ فاؤنڈیشن ہے، ڈاکٹر صاحب کے دوست ہیں میرا خیال، انہوں نے مجھے واٹس ایپ پہ جوائن کیا ہوا ہے، یہ ڈاکٹر امتیاز صاحب کے میرے خیال دوست ہیں۔ تو یہ علی فاطمہ فاؤنڈیشن والے جو ہیں یہ بھی خون کا عطیہ جو ہے لوگوں کو دیتے ہیں، اور اسی طریقے سے اور بہت سی فاؤنڈیشن جو ہے وہ کام کر رہی ہے۔ تو اس طریقے سے ہمیشہ جو ہے کرم کا شکار رہی ہوں، ہر 10-15 دنوں کے بعد مجھے جو ہے خون لگوانے کی ضرورت پڑتی ہے۔ خون کی منتقلی کے بعد جو ہے کچھ دن میں بہت خوشگوار گزارتی ہوں، لیکن پھر دوبارہ جو ہے وہ عام بچوں کے ساتھ جو ہے کھیل سکتی ہوں اور خود کو تر و تازہ محسوس کرتی ہوں، لیکن یہ خوشی بہت عارضی ہوتی ہے، اور کچھ دنوں کے بعد میں پھر بہت کمزور اور پیلی پڑ جاتی ہوں۔ یعنی کہ ہم جب دوسرے بچوں کا خون یا دوسرے لوگوں کا خون، عطیہ کا خون جو بھی ہمارے پاس موجود ہوتا ہے جب ایسے بچوں کو دے دیتے ہیں تو وقتی طور پہ اپنی زندگی کو وہ پروٹیکشن اور ان کے اندر تر و تازگی آ جاتی ہے، اور وہ بھی عام بچوں کی طرح کھیلنے کودنے اور سارے کام کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ لیکن کیونکہ ان کے اندر خود نہیں بن رہا ہوتا، تو آخر میں آپ کو بتایا کہ جو ریڈ بلڈ کارپسل جو ہے جو آر بی سی ہے وہ 120 دن کے بعد خود جو ہے یہ ختم ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو جب ہاف جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں تو صاحب ہاف کی کمی آ جاتی ہے، تو مجھے 120 دن جس کے پورے ہوئے اس نے تو ختم ہو گیا، اب دوبارہ اس کو کیا کرنا پڑتا ہے، اس کو جو ہے یہ دوبارہ خون جو ہے لگانا پڑتا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ سلسلہ جو ہے وہ اب کروڑوں کی تعداد میں جو ہے یہ چاہیے، تو اس طریقے سے بار بار جو ہے خون لگانے سے جو ہے بچوں کو ہم نئی زندگی دے سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے تب تک ایسا ہی رہتا ہے جب تک جو ہے دوبارہ خون نہ لگ جائے۔ تو ایسا لگتا ہے کہ میری زندگی کی گاڑی کا فیول جو ہے خون کی وجہ سے ہے۔ جب میں ہاسپٹل جاتی ہوں تو یہ فیول جو ہے مجھے ڈل جاتا ہے، تو میں دوبارہ سے جو ہے وہ زندہ ہو جاتی ہوں، اور جب یہ فیول نہیں ڈلتا تو میں دوبارہ جو ہے مردہ حالت میں جو ہے مردہ کی صورت میں جیسے مردہ ہو جاتا ہے ایسے ہو جاتی ہوں۔ اچھے لوگ اپنا خون اور پیسے عطیہ کرتے رہتے ہیں تاکہ میرے جیسے بچوں کی زندگی کی گاڑی چلتی رہے۔ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کہ شاید یہ لوگ فرشتے ہیں جو اللہ میری مدد کے لیے جو ہے وہ بھیجے ہیں۔ اللہ پاک آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اکیلا نہیں چھوڑا اور اپنے اچھے بندوں کو کے ذریعے میری مدد فرمائی ہے۔ تو اس طریقہ سے جو ہے زندگی سے لطف اٹھانا جو ہے یہ بڑا کام ہے، تو یہ لوگوں کی خدمت کرنا بھی بڑا کام ہے۔ تو اس طریقے سے جو ہے وہ زکوٰۃ صدقات کے ذریعے آپ جو ہے ان کی مدد جو ہے وہ دل کھول کر سکتے ہیں۔ اور بھی بہت سی فاؤنڈیشن ہے جس میں جو ہے وہ ہمارے سلامی فاؤنڈیشن بہت کام کر رہی ہے، اور بھی بہت سی فاؤنڈیشن ہے جو کہ ہیموفیلیا اور تھیلیسیمیا اور دیگر اس قسم کے موذی امراض کے لیے جو ہے وہ علاج معالجے کے لیے سہولتیں مہیا کر رہی ہیں۔ اس لیے ہمیں جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے کہ ان بیماریوں کی روک تھام کے لیے جو ہے وہ آگاہی پھیلائیں اور اخلاقی فرض کو پورا کریں۔ پاکستان کے اندر، پنجاب کے اندر اور پوری دنیا کے اندر جو ہے ایسی بہت سے جو ہے وہ مرکز موجود ہے، یہاں پہ جو ہے ایسے مریضوں کی مفت جو ہے وہ تشخیص اور مریضوں کا مفت علاج اور انتقال خون اور ادویات مہیا کی جاتی ہیں۔ اس طریقے سے مرض کی تشخیص کے لیے لیبارٹری ٹیسٹ کروایا جاتا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ بہت سے لوگ جو ہے اس مرض میں مبتلا ہے، بہت سے بچے خاص طور پہ اس میں مبتلا ہے۔
گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران جو ہے وہ 30 لاکھ سے زیادہ افراد کی جو ہے وہ اسکریننگ کی گئی ہے، جس میں جو ہے تھیلیسیمیا اور خون کے دیگر امراض میں مبتلا جو ہے افراد کو جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ جانچا گیا اور ان کو مدد فراہم کی گئی ہے، تو جو کہ ایک دوسرے کے تعامل کے بغیر جو ہے ناممکن ہے۔ زندگی سے خود بھی لطف اندوز ہو، یہ لوگ جو ہے یہ اصل میں جو لوگ نشئی ہوتے ہیں وہ اپنا خون جا کے جو ہے وہ بار بار بیچتے ہیں، پھر ان لوگوں کو جو ہے وہ لینا پڑتا ہے ایسا خون جو کہ قابل نہیں ہوتا، تو اس لیے جو ہے ہمیں کوشش کرنی چاہیے جو تندرست اور ہیلتھی لوگ ہیں اس میں صدقہ جاریہ ہے، اور صدقہ جاریہ یہ ہے کہ جب آپ اپنے خون کو دیتے ہیں تو آپ کو اللہ تعالیٰ نیا خون دے دیتا ہے، آپ کا جسم جو ہے وہ طاقت اور توانائی کی طرف جو ہے وہ راغب ہو جاتا ہے، نیا خون بننے سے پرانا خون نکل جاتا ہے اور آپ بہت سی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں، تو کوشش کریں کہ آپ جو ہے یہ نیا خون بنانے میں جو ہے وہ اہم کردار ادا کروائیں اور یہ زندگی جو ہے رواں دواں رکھنے کے لیے ان لوگوں کی مدد کریں، تو جب یہ آپ ان لوگوں کی مدد کریں گے تو یہ لوگ اپنے آپ کو جو ہے وہ آپ کا ایک تو تابے داری، جیسے کہ یہ بچی کی کہانی میں نے آپ کو بتائی، بہت بہت سے بچے ہیں جن کی ایسی کہانی ہے، اور میں نے جو ہے وہ بندہ جو میرے پاس آتا ہے وہ انتہائی مشکور ہوتا ہے، میں ایک آدھ بندے کو جو ہے ریل کر کے جو رکھ سکتا ہوں، تو وہ موسٹلی میرا بھی گروپ ہے، اگر میری ضرورت پڑے تو میں بھی حاضر ہوتا ہوں، تو اگر کسی اور کی بھی ضرورت پڑتی ہے تو میں اس بچی کی جو ہے بچے کو سوری تو ابو بکر بچے کا نام ہے، اس کو جو ہے میں اپنے خون سے یا اور کسی دوست کے خون سے جو ہے اس کو رنگنے کی کوشش کرتا ہوں، اس کی اللہ تعالیٰ حیاتی کرے اور زندگی جو ہے وہ برقرار رکھے، تو اس طریقے سے جب آپ جو ہے دوسروں پر مہربانی کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ پہ مہربانی کرتا ہے، تو میں اپنے ڈاکٹر صاحب کا بہت مشکور ہوں۔ ہیموفیلیا بھی اس طرح کی مرض ہے، اس میں بھی جو ہے وہ خون کی کمی ہو جاتی ہے، سیکل سیل انیمیا ہے اور بہت سے خون کے امراض ہیں جس کی وجہ سے جو ہے یہ پرابلم جو ہے ہو جاتی ہے، ہڈیوں کے اندر جو ہے یہ گدا نہیں بنتا اور کئی وجوہات جو ہے یہ جو ہے وہ ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے خون پراپر نہیں بنتا اور ہیموگلوبن کی کمی آ جاتی ہے، تو اس وجہ سے جو ہے ہمیں ایسی لوگوں کی مدد اب پلیٹلیٹس کی ضرورت پڑ جاتی ہے ڈینگی بخار کے اندر، اور پلیٹلیٹ بہت زیادہ کم ہو جاتے ہیں تو وہ بھی خون سے لگا کر کے دیے جاتے ہیں، اور اس طریقے سے بہت سے اور بھی چیزیں جو ہے وہ انسانی بدن کے لیے کارآمد جو ہے وہ ہے، اس لیے ہمیں جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے دوسروں کی زندگی کو بہتر کریں، جب آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا اور اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول کر کے جو ہے آپ کو جو ہے یہ اجر عظیم اور جو ہے وہ عطا فرما دیتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ جو ہے بہت سی چیزوں کے اندر جو ہے وہ کامیابی اور کامرانیاں آپ کا جو ہے وہ ساتھ دیتی ہیں، جس کی وجہ سے آپ جو ہے وہ مختلف چیزوں سے جو کامیابی حاصل کر کے جو ہے وہ زندگی کو بہترین لطف اندوز ہو سکتے ہیں، تو یہ زندگی کا کارواں جو ہے ہمیشہ چلتا رہتا ہے، تو اس لیے ہمیں زندگی کو جو ہے وہ بہتر طریقے سے گزارنے کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو جائیے دوسروں کا کام آنا جو ہے وہ بڑا اچھا اقبال کا شعر جو ہے وہ جگنو میں فرماتے ہیں، تو وہی لوگ اچھے جو آتے ہیں کام دوسروں کے، تو جگنو ایک نظم ہے اقبال صاحب ڈاکٹر محمد اقبال کی، تو وہی لوگ اچھے ہیں جو آتے ہیں کام دوسروں کے، تو اس لیے جو ہے وہ ہے جذبہ جنون تو ہمت نہ ہارنا، تو اس طریقے سے جو ہے آپ کے اندر جذبہ جنون بھی ہونا چاہیے اور کوشش بھی کرنی چاہیے آپ کو، تو یہ جہان جو ہے آپ کے لیے جو ہے وہ بہت ہی چھوٹا ہے اور آپ جو ہے وہ دوسرے جہان میں جا کے جو ہے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے گا، تو بہت شکریہ سر کا اور دوستوں اور بھائیوں کا۔